बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, जैसा कि मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान बिल्कुल किसी किस्म की बहानेबाजी नहीं करेगा, पाकिस्तान किसी किस्म की रुकावट नहीं डालेगा। जैसा डोनाल्ड ट्रंप कहेंगे वैसा ही पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब करेंगे, और वही उन्होंने किया। और मैंने आपको ये भी बताया था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो भी करेंगे, हुकूमत उसको ओन करेगी, मौलवी उसको एन इस्लामी और शरई करार देंगे, और पाकिस्तान का मीडिया उसे पाकिस्तान की बहुत बड़ी फतह करार देगा। तो हुआ वही कि डोनाल्ड ट्रंप ने बुलाया और आसिम मुनीर साहब ने लब्बैक कह दिया। ये जो गजा पीस बोर्ड है उसका हिस्सा बनने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया भर के ममालिक को लिखा। यानी अब तो शायद ही कोई मुल्क बचे हों जिन्हें उन्होंने नहीं लिखा। तो दुनिया भर के जो बासर ममालिक हैं उन्हें भी लिखा, बहुत सारे ऐसे ममालिक जो इस रीजन के अंदर हैं उनको भी लिखा। और जिन ममालिक ने सबसे पहले हामी भर ली कि डोनाल्ड ट्रंप जैसा कहेंगे वैसा हम करेंगे, उनमें एक मुल्क पाकिस्तान भी है। अब जो डोनाल्ड ट्रंप के ये जो पीस बोर्ड का हिस्सा बन चुके हैं ममालिक, उनमें पाकिस्तान, इसराइल, यूएई, मिस्र, मराकश, काजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, बेलारूस, हंगरी, ये ज्यादा ममालिक जो हैं वो रशिया के जो आजाद होने वाले ममालिक हैं, ज्यादा ममालिक वो है। इनके अलावा एक हंगरी है। पाकिस्तान और इसराइल ये दोनों इसका हिस्सा है, जबकि गल्फ कंट्रीज में से वहां पे एक मिस्र है, और यूएई इसके अंदर शामिल है। फ्रांस ने, कनाडा ने, जर्मनी ने, रूस ने, चीन ने, सऊदी अरब ने, तुर्की ने, पोलैंड ने, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, भारत, इन ममालिक ने अभी तक हामी नहीं भरी। और बहुत सारे ममालिक हैं जिन्होंने अभी तक हामी नहीं भरी। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा और आसिम मुनीर साहब ने कहा जी ओके हो गया, हम आ रहे हैं। अब ये गजा पीस बोर्ड, ये एक्चुअली डोनाल्ड ट्रंप साहब का अपना एक मंसूबा है, और उससे वो ये सोचते हैं कि ये गजा की पट्टी को एक तरक्की याफ्ता इलाके में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी हाई राइज बनाई जाएंगी, यहाँ पे जबरदस्त किस्म के बीचेस बनेंगे, यहाँ पे कमाल किस्म की सयाहत के इलाके बनेंगे, और ये दुनिया का एक बड़ा महंगा प्लॉट है जहां पे वो दुनिया भर के सरमायाकारों को घेर कर ले गए। पैसा भी अपना नहीं लगा रहे, बल्कि जो ममालिक आ रहे हैं उनसे $1 अरब वसूल किया जा रहा है इस मेंबरशिप के बदले में। तो जैसा कि पाकिस्तान से उम्मीद थी कि पाकिस्तान ना करने की पोजीशन में तो है ही नहीं, इनकार तो पाकिस्तान कर ही नहीं सकता। पाकिस्तान इनकार करेगा तो डोनाल्ड ट्रंप वो तमाम पैगामात, मैसेजेस और वो तमाम चीजें एक्सपोज कर देगा जो पाकिस्तानी हुक्मरान डोनाल्ड ट्रंप के सामने जाकर बोलते रहे, और उसका इन्हें पाकिस्तान में नुकसान होगा। तो यहां पे जो मौलवी हैं वो अब साबित करेंगे कि ये बहुत बड़ी शहादत है, बहुत बड़ा इस्लाम का झंडा पाकिस्तान ने उठा लिया। हालांकि ये क्यादत जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की है, क्यादत जो है वो टॉनी ब्लेयर की है, क्यादत जो है वो नेतन्याहू की है। पाकिस्तान इस सफ में कहीं दूर पीछे खड़ा है। अब $1 अरब क्या पाकिस्तान दे सकता है? ये वो पैसा है जो पाकिस्तानियों के खून पसीने का पैसा होगा, ये वो पैसा है जो टैक्स पेयर्स का पैसा होगा। तो क्या पाकिस्तान ये पैसा दे सकता है? ये बड़ा सवाल है ना। हो सकता है पाकिस्तान से पैसा लिया ही ना जाए और पाकिस्तान को इस्तिस्ना दे दिया जाए इस बुनियाद पर कि पाकिस्तान अपनी फौज गजा में तैनात करेगा हमास को गैर मुसल्ला करने के लिए। इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताता हूं कि ये जो कुछ भी हो रहा है हमास इसका हिस्सा नहीं है। ये जो कुछ भी हो रहा है गजा की जो हुकूमत है वो इसका हिस्सा नहीं है। वो इसे तस्लीम नहीं करते, वो इसे मानते नहीं है। आप जब भी गजा में वोटिंग करवाएंगे हमास जीतेगी। गुज़िश्ता इलेक्शंस में भी वही जीते हैं, यानी उनके पास अक्सरियत है फलस्तीनियों की, और वो इसको नहीं मानते, लेकिन पाकिस्तानी इसको मान चुके हैं। अभी देखते हैं और कौन कौन से अरब ममालिक हैं जो इस सारी सूरत को मानते हैं। ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद आई थी अक्टूबर 2025 में 2803। तो ये जो करारदाद थी, इस करारदाद की रोशनी में अब ये गजा पीस बोर्ड बना है, और इसका जो पहला नुक्ता था वो एक स्टेबलाइजेशन फोर्स भी था, यानी वहां पे एक अमन के क़याम के लिए एक इस्तेहकाम फोर्स तैनात की जाएगी जिसमें मुख्तलिफ ममालिक की फौजें होगी। इसमें पाकिस्तान की और इंडोनेशिया की फौज होगी, इसके बारे में कहा जा रहा था। कुछ ममालिक पीछे हट गए थे जी हम अपनी फौज नहीं भेज रहे। बहरहाल पाकिस्तान
पीस बोर्ड का हिस्सा बन गया है। ये जो करारदाद थी ना अक़वाम मुत्तहिदा में, एक बात हम सबको याद रखनी पड़ेगी कि रूस ने और चीन ने इसकी मुकम्मल मुखालफत की थी। चीन और रूस ये समझते हैं कि आप उनके ऊपर अपना फैसला मुसल्लत नहीं कर सकते। वो ये कहते हैं कि फलस्तीनियों को उनका हक मिलना चाहिए और वो खुद फैसला करेंगे अपने लिए कि वो क्या चाहते हैं। जमहूरी तरीका तो ये है, लेकिन ये जिस तरीके से किया जा रहा है, रूस और चीन इससे इत्तेफाक नहीं करते और उन्होंने, दोनों मुमालिक ने इनकार कर दिया था, इसकी मुखालफत की थी करारदाद की। पाकिस्तान जो है ना नाज़रीन, अब मैं पाकिस्तान की अगर बात करूं तो एक बात तो बड़ी क्लैरिटी के साथ मैं आपको कह देता हूं, पाकिस्तान एक कॉलोनी बनता जा रहा है। एक आजाद और खुद मुख्तार मुल्क की बजाय डोनाल्ड ट्रंप की एक कॉलोनी बनता जा रहा है। ट्रंप साहब जो कहेंगे वो यही करेंगे और कई मुमालिक अपने मफाद में ऐसा करते भी हैं, लेकिन पाकिस्तान क्या ये अपने मफाद में कर रहा है? आसिम मुनीर साहब की एक बहुत बड़ी मजबूरी है और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, और वो है पाकिस्तान में उनका गैर मकबूल होना। वो कोई भी चीज कर लें, उनकी मकबूलियत में इजाफा नहीं हो रहा, वो हुकूमत को कामयाब भी नहीं बना पा रहे। अगर बैन अवी सतह पे आवाजें उठ जाती हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो रजीम जालिमाना तौर पे मुसल्लत किया गया है उसका इख्तिताम किया जाए, तो फिर आसिम मुनीर साहब और इनके सारे हवारी हाथ मलते रह जाएंगे। लिहाजा अगर इमरान खान साहब के खिलाफ डट कर खड़े रहना है या इमरान खान साहब को और उनकी पार्टी को कुचलना है, तो आलमी सतह पे उन्हें तमाम आकाओं को खुश रखना पड़ेगा। ये वो मजबूरी है जिसकी वजह से पाकिस्तान ऐसा लगता है कि ताकतवरों की एक कॉलोनी बनता जा रहा है। एक आजाद और खुद मुख्तार मुल्क वाली तो बात दिखाई नहीं देती, जैसी जूते पॉलिश की पॉलिसी रखी है हमारे वजीर आजम ने। मैं तो हैरान हो गया था देख के। अब अमेरिका जो है वो दुनिया के ऊपर दबाव डाल रहा है एक नए किस्म के वर्ल्ड ऑर्डर के लिए। कनाडा का जो वजीर आजम है उसने बड़ी साफ बात की। उसने कहा जी कि मैं खात्मे का ऐलान करता हूं कि अमेरिका की क़यादत के अंदर जो एक वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा था वो अब नहीं चलेगा। यानी कैनेडियंस तो खुलकर सामने आ गया, फ्रांस भी खुलकर सामने आ गया, कई और ममालिक खुलकर सामने आ गए। तो अमेरिका के पास जो हथियार है वो दो हैं। एक उनकी ताकतवर फौज है, वो किसी के ऊपर भी चढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन क्या अमेरिका एक वक्त में सबके साथ लड़ सकता है? ये एक बड़ा सवाल है। दूसरी ताकत अमेरिका के पास जो है वो टैरिफ आयद करने की है, कि वो टैरिफ लगा देते हैं। कई ममालिक जो है अमेरिका के साथ तजारत करते हैं तो वो उसमें टैरिफ लगा देते हैं। अब उन्होंने फ्रांस को भी टैरिफ लगाने की धमकी दी है। तो इस पर फ्रांस ने यूरोपीय यूनियन को यह कहा, फ्रांसीसी सदर ने, कि हमें सर जोड़कर बैठना चाहिए और हमें एक मुश्तरका हल निकालना चाहिए और एक मुश्तरका इसके लिए लायामल बनाना चाहिए कि अमेरिकी टैरिफ पॉलिसी का जवाब कैसे देना है। अब अगर यूरोप भी अमेरिका पे टैरिफ लगा देता है, जैसा कि अमेरिका यूरोप पे लगा रहा है, यूरोप को चाहिए क्या होता है? एनर्जी चाहिए, यूरोप को फ्यूल चाहिए, मादनियात चाहिए। ये सारी चीजें तो यूरोप बराह रास्त हासिल कर सकता है। इंडिया के साथ वो मुआहदे कर रहे हैं, गल्फ के साथ वो मुआहदे कर रहे हैं, रशिया से वो तेल और गैस ले रहे हैं, वो इस मिकदार में इजाफा भी कर सकते हैं। और चाइना के साथ अगर वो अपने ताल्लुकात बढ़ा लेते हैं तो फिर अमेरिका के ऊपर उनका इन्हिसार कम हो जाएगा। तो अब जो है वो गेम इस तरफ को जा रही है। इसके ऊपर नजर रखेंगे, इस पे हम बातचीत भी करते रहेंगे। अब आ जाए नाजरीन पाकिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल। देखिए बैरूनी तो मैंने आपको बता दिया कि हर बात जो हमें कही जाएगी हम फौरी तौर पे मान लेंगे। बैरूनी कर्जा लेने का पाकिस्तान ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया, एक नया रिकॉर्ड बना दिया। 6 महीनों में पाकिस्तान ने कितना कर्जा लिया? गुज़िश्ता 6 महीनों के अंदर अंदर जो बैरूनी कर्जा है वो 1254 अरब, यानी ये लगभग 4 अरब 50 करोड़ डॉलर बनते हैं। ये पैसा पाकिस्तान लेता जा रहा है और ये पैसा पाकिस्तान का जा कहाँ रहा है? कोई तरक्याती प्रोग्राम तो चल नहीं रहे, ना कोई नए डैम्स बन रहे हैं, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, कोई नई सड़कें, कोई रेलवे, कुछ बन रहा हो, कुछ बड़ा हो रहा हो पाकिस्तान के अंदर, कुछ नया हो रहा हो पाकिस्तान के अंदर, या बहुत सारे जंगलात लग रहे हो, नई नहरें निकल रही हो, कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा। तो जब कुछ भी नहीं हो रहा तो ये इतना सारा पैसा लेकर डाल कहां पे रहे? ये पैसा किसकी जेब में जा रहा है? ये सवाल मैंने कई मर्तबा पूछा, आज तक इसका जवाब किसी ने नहीं दिया। बस उड़ान पाकिस्तान की एक कहानी सुना देते हैं। और उड़ान की हालत यह है कि बैरूनी सरमायाकारी, जिसे आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं, कि बाहर से कोई सरमायाकारी पाकिस्तान में आए,
وہ مزید 43% تک گر گئی ہے. یعنی باہر سے بجائے اس کے کہ سرمایہ کاری پاکستان میں آئے، جو آ رہی تھی وہ بھی مزید گر گئی ہے 43% تک. یعنی وہ بھی تقریباً آدھی ہو رہی ہے. آئی ایم ایف نے معاشی گروتھ کے مزید سست ہونے کی پیشن گوئی کر دی ہے اسی وقت، اور پاکستان کا پیسہ لگاتار ڈبویا جا رہا ہے. جیسا کہ گرین انیشیٹو ایک لیا تھا، شہباز شریف نے کہا تھا کہ یہ آرمی چیف کا ویژن ہے. میں نے 2 سال پہلے رولا ڈال دیا تھا کہ یہ مت کردہ بربادی کر دیں گے آپ پاکستان کی، لیکن ان کی کھوپڑی میں بات گھستی نہیں ہے. یہ دریائے سندھ سے نہریں نکال کر چولستان لے کر جا رہے تھے اور چولستان کی زمینوں کو سیراب کرنے جا رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ان صحراؤں کے اندر یہ لہلہاتے ہوئے کھیت لگائیں گے، اور اب صورتحال اس کے بالکل برعکس ہو گئی. حالت یہ ہے کہ پاکستانیوں کا پیسہ چولستان کی ریت کے اندر انہوں نے اربوں روپیہ ڈبو دیا پاکستانیوں کا. سجاگ کی ریسرچ رپورٹ کے مطابق گرین پاکستان کا منصوبہ صحرائے چولستان کی ریت میں ڈوب رہا ہے. سب سے بڑی 2 کمپنیاں جن کے پاس 50,000 ایکڑ زمین تھی، 50,000 ایک کے پاس، 50,000 ایک کے پاس، ان میں سے ایک فاطمہ فرٹیلائزر، انہوں نے منصوبہ شروع ہونے کے 2 سال بعد بھی پروجیکٹ پہ کام ہی شروع نہیں کیا. جبکہ یونٹی گروپ ہے وہ جناب منصوبے سے نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں. چینی کمپنی سمیت 3 کمپنیاں بھی منصوبے سے نکلنے کے لیے کام کر رہی ہیں اور ملازمین کو بھی نکالا گیا ہے. 2 سال پہلے شہباز شریف نے اس کا افتتاح کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ آرمی چیف عاصم منیر کا ویژن ہے. تو یہ والا ویژن بھی بڑھ گیا، پاکستانیوں کے پیسے بھی اربوں روپے انہوں نے ضائع کر دیے. تو جب پاکستان میں نیا کام ہی نہیں ہو رہا، نہ کھیلوں کے میدان بن رہے ہیں، نہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ اربوں ڈالر جا کہاں رہے ہیں؟ یہ یا تو لوگوں کی جیبوں میں جا رہے ہیں، کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں، یا یہ پیسہ جمع کر کے یہ قومی خزانے میں دکھانا چاہتے ہیں کہ جناب دیکھیں ہم نے قومی خزانہ بھر دیا. عمران خان صاحب کے دور میں قومی خزانے میں اتنا ہی پیسہ تھا جتنا آج ان کے پاس ہے، لیکن عمران خان صاحب کے دور میں سینکڑوں بہت بڑے بڑے پروجیکٹس چل رہے تھے اور تب بھی قومی خزانہ بھرا ہوا تھا. کووڈ کے باوجود عمران خان صاحب نے قومی خزانہ بھی بھرا اور بے شمار قومی سطح کے بڑے منصوبے جو ہیں ان کو بھی چلایا. آج وہ سارے منصوبے لگ بھگ بند پڑے ہیں. قومی خزانہ انہوں نے خالی کر دیا تھا، اب یہ قرضے لے لے کر اس میں پیسہ ڈال رہے ہیں. حالات کیا ہے؟ تجارتی خسارہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بلند سطح پہ پہنچ گیا ہے. یعنی یہ اعداد و شمار آپ دیکھیے، 3.8 ارب ڈالر پاکستان کا تجارتی خسارہ ہو گیا. ایسا پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. یہ ہوش ربا اضافہ ہے پاکستان کے تجارتی خسارے میں. پاکستان باہر سے جو چیزیں منگوا رہا ہے وہ 6.1 ارب ڈالر، اور جو چیزیں باہر بھجوا رہا ہے وہ 2.3 ارب ڈالر، اور یہ دسمبر 2025 کا ڈیٹا ہے. یعنی 1 مہینے کے ڈیٹا میں آپ کے پاس ساری کہانی آ جاتی ہے کہ آپ نے 6 ارب ڈالر سے زیادہ کا سامان منگوایا اور لگ بھگ 2 ارب ڈالر کا آپ نے بھیجا، تو 3.8 ارب ڈالر کا سیدھا سیدھا تجارتی خسارہ ہوا ہے. ایکسپورٹس ہے ہی نہیں. آپ کوئی چیزیں بنائیں گے تو باہر بھیجیں گے، چیزیں بنا ہی نہیں رہے تو باہر بھیجیں گے کہ آپ دنیا کو. حالات بہت پتلے ہیں. جتنی جلدی ہو سکے اس حکومت کو گھر جانا ہوگا. اگر یہ حکومت رہ جائے گی تو پاکستان کو یہ مزید تباہی کے دہانے پر لے جائیں گے، اور یہ لے کر جا رہے ہیں. ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لوگ اکٹھے ہوئے، انہوں نے کہا جی ہماری 150 بڑی بڑی ملیں بند ہو گئی ہیں، ٹیکسٹائل کا شعبہ تباہ ہو گیا، انڈسٹری مکمل تباہ ہو گئی ہے، چابیاں ہم حکومت کے حوالے کر رہے ہیں، آپ خود ہی چلا لیں. یہ ان کی اونچی اڑان ہے. انہوں نے کروڑوں روپے کے اشتہارات لگوا دیے میڈیا کے اوپر، کروڑوں روپے انہوں نے لگا دیا اشتہار بازی کے اوپر، اور 10 ارب کے اندر انہوں نے بیچ دی پی آئی اے. اس سے بہت زیادہ پیسہ انہوں نے ہر سال ضائع کیا ہے، اور پوری کی پوری ایک ایئر لائن جو پاکستان کا پرائیڈ تھی وہ انہوں نے اونے پونے بیچ دی. اور بیچی کسے؟ فوجی فاؤنڈیشن کو. یعنی وہ ڈائریکٹ تو نہیں آئے لیکن پھر بھی وہ اس کے مالک بن گئے. تو فوجی فاؤنڈیشن کے پاس ہے جناب اب پی آئی اے. توجہ ان کی اس بات پہ ہے کہ صوبائی خود مختاری بھی ختم کر دی جائے. 28ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے ناظرین، اور 18ویں آئینی ترمیم اس کا نشانہ بنے گی. میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں کہ 18ویں آئینی ترمیم میں صوبوں کے پاس اختیارات آئے تھے اور صوبائی خود مختاری آئی تھی، اور یہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے مل کر کیا تھا.
ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے اس کے خلاف تھی اور وہ یہ چاہتے تھے کہ جو 18ویں آئینی ترمیم ہے وہ ختم ہو جائے. وہ ہر میٹنگ میں ہر جگہ پہ بیٹھ کے ہمیشہ یہ کہتے کیونکہ ان کا اختیار کم ہو گیا تھا نا، ان کی طاقت کم ہو گئی تھی. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو طاقت ملتی ہے جتنا زیادہ آپ وفاق کو طاقت دیتے ہیں. جب آپ صوبوں کو خود مختاری دیتے ہیں کہ ہر سٹیٹ اپنا فیصلہ خود کرے، ہر صوبہ اپنا فیصلہ خود کرے، جیسا کہ پوری دنیا میں ہوتا ہے، تو پھر جو اوپر اسلام آباد ہے اس کے پاس طاقت کم ہو جاتی ہے. تو ہر صوبے کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے، اسلام آباد کو کنٹرول کرنا آسان ہوتا ہے. تو یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک چیلنج تھا. اب وہ اس کے اوپر عمل کرنے جا رہے ہیں. تمام بڑے بڑے اخبارات میں اس کے اوپر خبر لگوائی گئی کہ 18ویں ترمیم ایک ڈکوسلا ثابت، یہ بھی نہیں ہوا، وہ بھی نہیں ہوا. تو اب 18ویں ترمیم کو نشانہ بنانے کا عمل شروع ہو چکا ہے. جو کام کرنے والے ہیں پاکستان میں، ناظرین اس کی طرف توجہ کوئی نہیں دیتا. مثال کے طور پہ کراچی میں آگ لگتی ہے اور کافی عرصے سے یہ بتایا گیا ہے کہ کراچی میں فائر بریگیڈ کی سہولیات کافی نہیں ہے، آپ کو انہیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے. گورنر ہاؤس کے قریب وہ پلازا ہے جہاں پہ آگ لگتی ہے اور اب تک کی اطلاع کے مطابق 61 لاشیں برآمد ہو چکی ہیں پلازے کے اندر سے. کل تک ہم آپ کو 30 لوگوں کے بارے میں بتا رہے تھے. ابھی ایک اطلاع آئی ہے کہ پلازے کی ایک دکان، کیونکہ اب وہ اندر ریسکیو والے جا رہے ہیں، بار بار جگہ کھول کر دیکھ رہے ہیں، تو ایک دکان کھولی گئی تو اس میں 30 کے قریب لاشیں برآمد ہوئی ہیں ایک دکان میں سے. یہ کتنا افسوسناک ہے. زندہ لوگ جل گئے اس شہر کے اندر. 61 لوگ اب تک کی اطلاع کے مطابق جاں بحق ہو گئے ہیں اور ابھی بھی بہت سارے لوگ لاپتہ ہیں جن کی تلاش جاری ہے، ان کے گھر والے ڈھونڈ رہے ہیں. تو یہ جس وقت حکمران جشن منا رہے ہوتے ہیں نا، اس وقت شہری جل رہے ہوتے ہیں. تو روم جل رہا تھا اور نیرو بانسری بجا رہا تھا. اس کی عملی مثال ہے یہ کہ ایک طرف پاکستانی جل رہے تھے اور دوسری طرف حکمرانوں کے ٹک ٹاک آ رہے تھے ناشتے ہوئے، خوشی والے، زرق برق لباس، چکا چوند، شاندار عیاشی والی زندگی، آسائشوں سے بھرپور قسم کے کھانے اور ہر چیز. انہیں بالکل بھی عوام کا احساس نہیں ہے. ایک دکان سے 30 لاشیں برآمد ہو گئیں. اندازہ کریں آپ کتنی تکلیف دہ بات ہے. اور ابھی یہ بسنت بھی منائیں گے، پتہ نہیں کتنے لوگوں کا گلا کٹ جائے گا. مجھے بہت شوق ہے گڈی اڑانے کا، یہ پتنگ بازی کا بہت شوق ہے، لیکن جس طرح کے دھاگے آ چکے ہیں، جس طرح پتنگ بازی ہوتی ہے، یہ سیف رہی نہیں. یعنی میں نے ساری زندگی پتنگ بازی کی ہے، لیکن جب یہ سیف نہیں رہی تو ہم لوگوں نے چھوڑ دیا اس کو کہ اس سے لوگ مر جاتے ہیں. لیکن پنجاب حکومت اب اس کا رسک لے رہی ہے. وہ یہ کرنا چاہتی ہے صرف اور صرف اپنی فیسٹیوٹی دکھانے کے لیے. تو اس میں عمران خان صاحب کی بہن نے بھی ایک بات کی. دیکھیں کل انہیں مار پڑی ہے وہاں پہ، ان کی بہنیں گر گئیں. انہوں نے سارا بتایا کہ ہمیں کیسے پولیس والوں نے آ کر مارا. 4 SHO تھے، 500 پولیس والے تھے، انہوں نے بہت ٹارچر کیا، بہنیں بھی گر گئیں. وہاں نوجوانوں کو گرفتار کیا، بہت مار کٹائی یہ کرتے رہے وہاں پہ پولیس والے. تو انہوں نے صبح وہ پھر آ گئی. عجیب ریزیلینس دکھائی ہے اس خاندان نے. یعنی عمران خان صاحب نے، ان کی اہلیہ نے، ان کی بہنوں نے، ان کے رشتہ داروں نے بڑی ریزیلینس دکھائی ہے. اتنی تکالیف اور اتنے ظلم اور جبر کے باوجود یہ لوگ ہر مرتبہ ڈٹ کر کھڑے ہوتے ہیں. تو عمران خان صاحب کی ایک بہن آئی، انہوں نے کہا جی کہ اگر ججز انصاف نہیں دے سکتے تو گھر چلے جائیں. آپ کو انصاف دینے کے لیے اس منصب پہ بٹھایا گیا، اور ان ججوں نے جا کے اللہ رب العزت کو جواب نہیں دینا. یہ جو جج باریک وارداتیں ڈال رہے ہیں نا اور انصاف دینے سے انکاری ہیں، ان ججز کو اللہ رب العزت کے ہاں سخت امتحان کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ اللہ کو کیسے جواب دیں گے کہ ہم نے ناانصافی کی تھی، ہم ظلم کے حصے دار بنے تھے. کہنے کو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، لیکن کیا یہاں پہ فیصلے انصاف کے مطابق ہو رہے ہیں؟ اپنی مرضی کے جج لا کر بٹھائے گئے ہیں جو بالکل انصاف نہیں دے رہے. تو عمران خان صاحب کی بہن نے کہا کہ جب بسنت منائیں گے تو ہر طرف عمران خان کے نام کی اور عمران خان صاحب کے تصویروں والی پتنگیں اڑتی ہوئی نظر آئیں گی. یہ عمران خان کی بہن نے کہا. تو پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی ٹکٹ ہولڈرز ہیں، امیدوار ہیں، جیتنے والے ہارنے والے عہدیداران ہیں،
वो सारे अपने अपने तौर पे अब पतंगे तैयार करवाएंगे बड़े पैमाने पे। लाखों रुपए की पतंगे आप देखेंगे हवा में उड़ेंगी और उनमें आपको इमरान खान और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के झंडे नजर आएंगे। इससे पहले आपको याद है कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का आप झंडा नहीं उठा सकते, पंजाब पुलिस बहुत मारती है। लेकिन अगर हर तरफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की पतंगे उड़ रही होंगी तो पंजाब पुलिस किसको मारेगी? चादर और चार दीवारी का तकद्दुस तो ये पामाल कर नहीं सकते। और अगर घुसेंगे तो किस किस के घर में घुसेंगे? फर्ज करें एक घर से एक पतंग उड़ी हुई है, पीटीआई का झंडा उस पर बना हुआ है,